बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम मकाबिल के साथ मैं हूं सरवत वलीम। स्टूडियोज में हमारे साथ आमिर मतीन साहब भी मौजूद हैं। इसके साथ साथ सीनियर सहाफ़ी और एंकर पर्सन अरशद शरीफ साहब भी हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद हैं, जबकि रऊफ क्लासा साहब आज हमें टेलीफोन लाइन पर ज्वाइन करेंगे। एक हंगामा, एक तूफान सा उठ गया है दुनिया भर में और इसके साथ साथ ये भौचाल पाकिस्तान में भी आ चुका है। बड़े पैमाने पर खुफिया दस्तावेजात अफशा हुई हैं, जहां पर पता चला कि दुनिया भर के चोटी के अमीर और ताकतवर अफराद हैं जो कि अपनी दौलत किस तरह से छुपाते हैं। इन दस्तावेजात से ये तमाम हकीकत खुलकर सामने आ चुकी है। अगर पानामा लीक्स की हम बात कर रहे हैं, ये तारीख की सबसे बड़ी लीक्स मानी जा रही हैं। 1977 से लेकर 2015 तक की इसमें मालूमात मौजूद हैं और ज्यादातर रिकॉर्ड ईमेल्स पर भी मुश्तमिल है। अगर बात करते हैं पाकिस्तान की, इन दस्तावेजात पर साबिक और मौजूदा हुक्मरानों के नाम शामिल हैं, बशमूल उन आमरों के नाम भी हैं जिन पर मुल्क की बड़ी दौलत को लूटने के इल्जाम थे। अगर वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां नवाज शरीफ की बात करें तो उनके 4 में से 3 बच्चों का भी जिक्र किया गया है पानामा लीक्स के हवाले से। अरशद शरीफ साहब, आपकी जानिब आते हैं। लास्ट 15 डेज से तमाम तरह ऑफशोर कंपनीज की मालूमात जितनी भी थी, ये चीज़ें इन पर आप अपना फॉलोअप दे रहे थे, आप फॉलोअप कर रहे थे। बहुत बड़ी खबर है, पाकिस्तान में एक बहुत बड़ा तूफान बरपा हो चुका है। सबसे पहले ये जानना चाहेंगे आखिर क्या चीज़ है ये ऑफशोर कंपनीज, हकीकत क्या है, बेसिकली क्या चीज़ है ये? कि ऑफशोर कंपनीज जो यूजुअली बनाई जाती हैं कि इसमें पैसा छुपाया जाए, और जो गार्डियन ने स्टोरी आज की है उसमें कॉन मैन का लफ्ज़ भी इस्तेमाल किया है, जिसे आम अल्फाज में कोई नौसरबाज या फ्रॉडिये भी कहा जाता है। और मुल्क के मुख्तलिफ ममालिक में जहाँ जहाँ जिन लोगों के बारे में ये ख़बर आई है, वहाँ पे लोगों ने यही कहा है कि जनाब ये वो पैसा है जो उन मुल्कों से चोरी करके बाहर लेके गए हैं। और इस हवाले से हमारे वज़ीर आज़म नवाज शरीफ साहब का भी वहाँ पे नाम आया, उनकी फैमिली से रिलेटेड हसन नवाज़, हुसैन नवाज़ और मरीम नवाज़ शरीफ साहिबा के हवाले से। और आज पूरा दिन से हुकूमत पाकिस्तान सिर्फ एक काम पे लगी हुई है कि जनाब इसमें कोई गलत काम नहीं हुआ। और सवाल यहाँ पे एक फंडामेंटल सिर्फ ये उठता है कि जनाब ये पैसा गया कैसे, ये पैसा कहाँ आपने कमाया, वो फाइनेंशियल ट्रेल आप कौम को बता दें। दुनिया के दीगर ममालिक में आज एक काम हुआ कि वहाँ पे इन्वेस्टिगेशंस ऑर्डर हो गई हैं। आइसलैंड के वज़ीर आज़म का इस्तीफ़ा मांगा जा रहा है। ऑस्ट्रेलिया, हांगकॉन्ग, भारत और इवन ब्रिटिश टैक्स अथॉरिटीज़ ने भी इस डेटे तक एक्सेस मांग लिया है। तो बाकी दुनिया तो इस तरह चल रही है। हमने क्या किया है, आज पूरा दिन जो प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ साहब के बच्चों के ज़ाती एसेट्स हैं उसको डिफेंड करने के लिए पूरी हुकूमती मशीनरी, वज़ीर आज़म हाउस से लेके इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री तक, परवेज़ रशीद साहब आज दिन में 2 दफ़ा उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में अरशद शरीफ साहब आपको यहाँ पे रोक रहा हूँ क्योंकि हमने दरख्वास्त की परवेज़ रशीद साहब से और गवर्नमेंट से कि हमें कोई उनका आदमी ज्वाइन कर ले या औरत ज्वाइन कर ले, तो कोई आया नहीं। पहली तो ये रिक्वेस्ट है हमारी कि अभी भी कोई आना चाहे तो हमें ज्वाइन कर सकता है। दूसरा, मैं थोड़ी सी आपकी इजाज़त से तोसी कर दूँ कि आपने ये कहा कि ऑफशोर कंपनीज जो हैं सिर्फ गलत कामों के लिए ही नॉर्मली बनाई जाती हैं, मगर मैं थोड़ी सी उसमें ये कहना चाहूँगा कि अगर ज़रूरी नहीं है, इससे मैं 100% इत्तेफाक नहीं है, ज़्यादातर शायद दुरुस्त हो, मगर अगर डिक्लेयर ना की जाए वो कंपनियाँ ऑफशोर जो हैं तो फिर वो एक गैर कानूनी होने का शक है। मैं चाह रहा हूँ कि थोड़ी सी हमें आपकी थ्योरी क्या है कि ये जो हमारी इंटरनेशनल, तो हमें पता है कि सारे बड़े बड़े सदूर, वज़ीर आज़म और बड़े बड़े लोग इन्वॉल्व हैं। पाकिस्तान की जो स्टोरी है और वो भी स्पेसिफिकली मियां नवाज शरीफ से रिलेटेड, आपके आसान लफ्ज़ों में अगर आप समझाएं कि व्हाट हैपेंड, ये अगर 93 से शुरू की जाए अब तक तो इसकी क्रोनोलॉजी क्या है, क्या हुआ है? बिल्कुल आमिर मतीन साहब, 1993 में एक दस्तावेज है और इसमें नीलसन एंटरप्राइजेज लिमिटेड का नाम आता है। आपको याद होगा नीलसन एंटरप्राइजेज लिमिटेड का नाम अल्हम्दुलिल्लाह हुसैन नवाज शरीफ साहब ने कहा अल्हम्दुलिल्लाह ये मेरी कंपनी है, अल्हम्दुलिल्लाह ये हमने कंपनीज सऊदी अरेबिया में अपने एसेट्स बेचने के बाद बनाई। मैं ज़रा इसको क्लैरिफाई कर दूं कि सऊदी अरेबिया में क्या वाकई इन्होंने कोई कंपनीज बेची या नहीं बेची, और अगर उन्होंने कंपनीज बेची तो अजीज़ी स्टील मिल उसका बता दें जनाब कितने में बेची, और अगर वो पैसा आप लेके गए हैं वहां पे तो वो फाइनेंशियल ट्रेल बता दें, और फिर इस सवाल का भी जवाब देंगे कि वहां पे जनाब आपने एक और कंपनी बनाई है आपकी बात कर रहा हूँ कि टाइमिंग का वो जो हुसैन नवाज शरीफ ने जो कहा
تو بیچی تو جو بیچنے والا عمل تو بڑا ریسنٹ ہوا ہے 2005-6 کا 2005 یہ والا جو فائنینشل ٹریل ہے نیلسن کمپنی ہے یہ 1993 نیلسن انٹرپرائزز کی جو 16A 17A اور جو پارک لین کے فلیٹس ہیں اس کا سلسلہ شروع ہوتا ہے 1993 سے اور آج جو ڈاکومنٹس ریلیز ہوئے ہیں اس میں بھی یہ کہا گیا ہے کہ جناب نیلسن اور نیسکول جو ہے یہ اونرشپ ہے مریم نواز شریف صاحبہ کی اور مریم نواز شریف صاحبہ نے بھی تھوڑی دیر پہلے ٹویٹ بھی کیا اس پہ بھی آتے ہیں لیکن جو سعودی عربیہ والا معاملہ ہے کیونکہ انہوں نے کہا جی سعودی عربیہ میں ہمیں جو گفٹ میں ملی تھی مل وہ ہم نے بیچ کے اور لنڈن ہم لے گئے اگر وہ آپ نے بیچی تو پھر سعودی عربیہ میں جو آپ نے دوسری مل بنائی ہے ہل میٹلز کے نام سے وہ آپ نے کیسے بنائی پھر آپ نے جدہ اور دمام ریاض سکریپ کے شیڈرز وغیرہ یہ کام بھی آپ نے شروع کر دیا اور سب جگہ میجر آپ نے اس میں انویسٹمنٹس کی ہیں کافی ہیوی قسم کی تو یہ سعودی عربیہ کی آپ پھر جسٹیفائی کر دیں اور لیڈرشپ ٹیم اور ہل میٹلز یہ آپ سارا جا کے لوگ نکال سکتے ہیں ویب سائٹ سے ہل میٹل کا جس کو یہ کہتا ہے کہ جناب وہاں پہ ہمیں گفٹ ملی تھی ایک سٹیل مل وہ غالباً عزیزی سٹیل مل تھی وہ بھی شاید گفٹ نہیں ملی تھی اس کی بھی اسٹیبلشمنٹ کی ایک لمبی کہانی ہے تو یہ سلسلہ عامر متین صاحب 1993 سے شروع ہوتا ہے اور نیلسن اور نیسکول کا ٹریل جو ہے جو پارک لین کے ساتھ لنک ہوتا ہے وہاں سے یہ کہانی شروع ہوتی ہے جو پارک لین میں فلیٹ خریدے گئے اب اس میں ایف آئی اے کی ایک تحقیقات رحمان ملک صاحب نے کی تھی اپنے دور میں اور اس میں انہوں نے بتایا تھا کہ جی $50 ملین سوئس اکاؤنٹس میں رکھے گئے ہیں اور جب پہلی ان کی حکومت ختم ہوتی ہے نواز شریف صاحب کی 1993 میں یہ ساری چیزیں اس سے کورسپونڈ کرتی ہیں اب یہ جو $50 ملین ہیں جو ایف آئی اے کی رپورٹ ہے کہ جناب اس میں بھی آگے لوگ تھے جو کہ نیسکول اور نیلسن کمپنیز کو مینیج کر رہے تھے وہ والے نام ان پراپرٹی ڈاکومنٹس کے ساتھ جو کہ ایچ ایم رجسٹری یو کے کی ویب سائٹ سے کوئی بھی شخص ایکسس کر سکتا ہے پبلک ڈاکومنٹ ہے وہاں سے یہ ٹریل آ کے شروع ہوتا ہے اور ابھی تک یہ جاری اور کمپنیز جو اس میں نکلی ہیں کوئی ایک کمپنی نہیں نکلی حسن نواز صاحب کی تو ماشاءاللہ وہاں پہ لندن میں کوئی 7-8 کمپنیز ہیں جو کمپنیز بنتی ہیں کمپنیز پھر اس کے بعد بند ہو جاتی ہیں جب کمپنی بنتی ہے تو ڈائریکٹر اور سیکٹری کوئی اور ہوتا ہے اور اس کے مہینے بعد یا 5-6 دن بعد حسن نواز صاحب اس کے ڈائریکٹر بن جاتے ہیں اور جب یہ والا سلسلہ اب جب پاناما لیکس میں آیا تو اس میں ہمیں پتہ لگتا ہے کہ کیسکون ہولڈنگز اسٹیبلشمنٹ لمیٹڈ یہ بھی انہی کی کمپنی ہے ہینگ آن پراپرٹی ہولڈنگز لمیٹڈ یہ بھی ان کی کمپنی ہے نیسکول لمیٹڈ الحمدللہ ان کی کمپنی ہے نیلسن لمیٹڈ الحمدللہ ان کی کمپنی ہے پھر مریم نواز شریف صاحبہ نے آج ایک باقاعدہ طور پہ ٹویٹ کیا کہ جناب میں تو صرف ایک ٹرسٹی ہوں اور ایک ٹرسٹ ہے اور کسی کمپنی کی اونرشپ یا بینیفیشل اونر نہیں ہوں یہ باقاعدہ ٹویٹ کیا اور جو شریف فیملی کی طرف سے سٹیٹمنٹ جاری کی اس میں بھی یہی کہا گیا کہ جناب وہ صرف ٹرسٹی ہیں اور بینیفیشل اونر نہیں ہیں جب آپ نیسکول لمیٹڈ کے ڈاکومنٹ پہ جاتے ہیں جو کہ 2006 کا 7 فروری 2006 کا ہے اور ایفیکٹیو ہوتا ہے ریٹروسپیکٹیو ایفیکٹ سے 13 مئی 2004 سے تو اس پہ عامر متین صاحب سائن ہے مریم صفدر کے تو شاید مریم نواز شریف صاحبہ صحیح کہہ رہی ہوں کہ ان کا ایک ہے یہ مریم صفدر کے سائن ہے جو نیلسن کمپنی ہے اس کا بھی یہ جو ڈاکومنٹس ہمارے سامنے اس پہ لکھا ہوا ہے the beneficial owner of the company is مریم صفدر کیا لکھا ہے بینیفیشل اونر یعنی اس کمپنی کا جو فائدہ ہے وہ مریم صفدر صاحبہ کو جائے گا یہ والی کہانی جب چلتی ہے تو جو دوسری نیسکول ہے اس حوالے سے بھی اس میں لکھا جاتا ہے ڈاکومنٹ میں یہ ڈاکومنٹ 22 جون 2012 کا ہے کہ the beneficial owner of the company is مریم صفدر اور اب سے کچھ دیر پہلے مریم نواز شریف صاحبہ نے ٹویٹ کیا تھا جناب میں تو صرف ایک ٹرسٹی ہوں یقیناً وہ ٹرسٹی بھی ہیں وہ ہے منروا ٹرسٹ منروا ٹرسٹ کی وہ ٹرسٹی ہیں اور منروا ٹرسٹ سے آگے پھر یہ نیسکول اور نیلسن جس کی بینیفیشل اونر اس میں کہا گیا ہے ان دستاویزات میں جو پاناما لیکس میں آئے ہیں کہ وہ مریم نواز شریف صاحبہ ہیں یقیناً ان کے بھائی بھی ہیں حسن نواز بھی ہیں حسین نواز بھی ہیں اور حسین نواز صاحب ہینگ آن پراپرٹیز میں ان کے سگنیچرز نظر آتے ہیں جو کومبر گروپ ہے کومبر گروپ میں جو سگنیچر نظر آتے ہیں وہ 2 نظر آتے ہیں ایک مریم صفدر صاحبہ کا نظر آتا ہے ایک حسین نواز صاحب کا نظر آتا ہے جو کہ بینیفیشل اونر ہیں ان کمپنیز کے اور یہ کہانی ابھی ختم نہیں ہوئی ہے ابھی ڈینمارک کی کہانی کھلنی ہے سروت آپ کی اجازت سے روف کلاسر صاحب ٹیلی فون پہ ہیں موجود تو میں تھوڑا سا ان کو یہاں پہ تناظر ایکسپلین کر دوں کہ مریم بی بی نے یہ کہا ہے اپنی ٹویٹ کے ذریعے وہ باضد ہیں کہ حسین نواز نے جو کہا تھا کہ جناب میری بہن جو ہے ایک کمپنی میں میں نے ایز اے ٹرسٹی کہ مجھے اگر خدا نہ خواستہ کچھ ہو جائے تو اس کی کفالت کے لیے میں نے ان کو ایز اے ٹرسٹی بنایا ہے تو وہ بھی اسی پہ ہیں جبکہ یہ جو ڈاکیومنٹس ارشد شریف صاحب نے دکھائے ہیں کم از کم منیمم
3 कंपनीज में वो एज ए सोल बेनिफिशियरी जो है ना पाई गई हैं। इबाम है नहीं, मरियम ये सफ्दर और हमारी मरियम documents नवाज नहीं के है। ऊपर, मरियम सफ्दर और मरियम नवाज के ऊपर है आमिर मतीन साहब, ये अगर इबाम है। ये बाम मैं समझता हूँ अगर आप डालना चाहेंगे कि मरियम नवाज शरीफ और मरियम सफदर कोई 2 मुख्तलिफ शख्सियात हैं, तो ये वही है जिस तरह रहमान मलिक साहब का नाम इस कागजों में जो लिखा हुआ है अब्दुल रहमान फिरोज मलिक है। सो ये डिस्टिंक्शन अगर हाँ या ये वो क्लैरिफाई कर दें, टेक्निकली वेरी गुड फॉर पॉइंटिंग आउट कि आप सही कह रही हैं। टेक्निकली मरियम वो नाम एक पे है, मरियम सफदर अगर वो ये डिक्लेयर करें कि ये कोई और खातून है जो कि जॉइंटली हसन नवाज और हुसैन नवाज के साथ साइन कर रही आमिर हैं, मतीन तो साहब, फिर आप वो सिर्फ इन different है। डॉक्यूमेंट्स तक इक्तफा कर रहे हैं। आप तो हम सब में से सीनियर सहाफ़ी हैं जो कि उस वक्त रिपोर्ट भी करते रहे। ये 93 से ये कहानियां शुरू होती है, हम देखते हैं इसमें शहबाज शरीफ साहब का नाम नहीं है। अच्छा, उसकी क्या वजह है? अरशद शरीफ कतई कलामी के मौफी राउफ क्लासा साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। क्लासा साहब, अरशद शरीफ साहब की जानिब से कुछ डॉक्यूमेंट्स भी दिखाए गए हैं। मरियम नवाज और मरियम सफदर के दरमियान कुछ इबहम पाया जा रहा है। मरियम नवाज अभी तक मजिद है कि उनके नाम पर कोई कंपनी नहीं है, लेकिन यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स भी शो किए जा रहे हैं। मेरा दिल तो नहीं चाह रहा था मैं इंटरफेयर करता गुफ्तगू में, क्योंकि अरशद शरीफ साहब जितने अच्छे तरीके से बयान कर रहे थे पूरे इसको इश्यूज को, तो मुझे भी बड़ी अच्छी तरह समझ आ रहा था। आमिर मतीन साहब भी जो अपना उस पर तड़का लगा रहे थे, तो मैं चाहता था कि कंटिन्यू रखे अपनी डिबेट को, इससे ज्यादा लोग एजुकेट होंगे। जो मैं कुछ इसमें ऐड कर सकता हूँ जो मेरे लिए थोड़ी सी आप कह सकते हैं कि हमारा एक आइडियलिस्टिक व्यू रहा है, मेरा तो हमेशा रहा है, आमिर मतीन साहब को भी रहा है। इवन अरशद का जर्नलिस्ट क्योंकि आइडियलिस्ट होता है, अगर वो आइडियलिस्ट नहीं हो तो वो कुछ चेंज की बात नहीं कर सकता, वो कोई बेहतर वर्क नहीं कर सकता या स्टैंड नहीं ले सकता। तो मेरे लिए बात एक उस वक्त तकलीफ दे है कि मैंने उसके शेक्सपियर का ड्रामा जूलियस सीजर मुझे याद आ रहा है, जिसकी एक उसकी एक लाइन है जो मैं उसका तर्जुमा करके मैं सुनाता हूँ अपने उसको व्यूअर्स के लिए। उसमें वो कहते हैं कि सीजर की वाइफ जो है उस पर शक तक भी नहीं होना चाहिए, लीव अलोन के वो कोई गलत काम करे सीजर की वजह से, या जो बादशाह सलामत होता है या किंग होता है, जो हमारे केस में सदर या वजीर आजम हो, तो उसके बकौल शेक्सपियर के उस पर तो शक भी नहीं होना चाहिए उसकी वाइफ पे या उसकी फैमिली पे। तो ये जो आप उससे वजाहत कर रहे हैं कि जी मरियम सफदर हैं, मरियम नवाज हैं, आपको पता है कि पाकिस्तान का कल्चर है, पर्टिकुलर हमारे एशियन कंट्रीज का, कि जब भी किसी उसकी लड़की की शादी होती है तो वो अपने वालिद का नाम हटा के, मोस्टली देखने में आया है 99% केसेस में होता है, वो अपने हस्बैंड का नाम उसके साथ लगाती है, शनाख्ती कार्ड तक उनके नए बनाए जाते हैं। ये कल्चर है हमारे यहाँ, ये कोई नई बात नहीं है। लिहाजा वो मरियम नवाज से अगर मरियम सफदर भी हैं तो मैं नहीं समझता कि इसमें कोई बहुत बड़े अभाव की जरूरत है। हाँ, ये बात जरूर है, जैसे अभी अरशद कह रहे थे और आमिर ने भी कहा कि वो उसको क्लैरिफाई कर दे, नहीं जी कि ये मरियम सफदर कुछ और है, कोई और नाम है, मेरा नाम तो मरियम नवाज है। तो लेकिन मेरे लिए सबसे बड़ी मेरा ख्याल तकलीफ दे बात है, ये होनी तो नहीं चाहिए पाकिस्तान जैसे मुल्कों में, हमें एक तरह आती हो जाना चाहिए कि सीजर की वाइफ पे वो कहते हैं शक भी नहीं होना चाहिए। जो बादशाह होते हैं वो तो इतने डिग्निफाइड होते हैं, इतने रिस्पेक्टफुल होते हैं कि लोग उनकी फैमिली पे शक भी नहीं करना चाहते। यहाँ तो बहुत बड़ी ये चीजें हो गई हैं जो अरशद ने बताई हैं, जो आज पनामा उसमें भी हैं। अरशद इससे बड़े अरसे से काम कर रहा था। अरशद पनामा लीग क्योंकि ये पाकिस्तान में एक हमारा कम्प्लेक्स है, बाहर से खबर आ जाए तो बड़ी खबर समझी जाती है। पाकिस्तान के लोकल रिपोर्टर जो खबरें करें तो वो शायद बिल्कुल। क्लासा साहब, अरशद शरीफ साहब हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद हैं और यकीनन इनकी मौजूदगी से हम भरपूर फायदा भी उठाएंगे। एक छोटी सी ब्रेक लेंगे, जब हम वापस आएंगे तो कुछ खादमियारा पंजाब मियां शहबाज शरीफ से मुतालिक में बात करेंगे कि क्या वो ला इल्म थे और क्या उनके असासे भी हैं, क्या उनके बड़े भाई ने उनको ला इल्म रखा या उनके बच्चों के असासे भी हैं। इससे मुतालिक मालूमात आप तक पहुंचाएंगे। छोटी सी ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिएगा। प्रोग्राम में एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहेंगे। ब्रेक पर जाने से काबिल कुछ पनामा लीग से मुतालिक बात हो रही थी, तो शरीफ खानदान का जिक्र शिरा और मियां शहबाज शरीफ से मुतालिक भी हम यकीनन बात करेंगे। तो आमिर मतीन साहब चलेंगे, तो अच्छा हुआ शहबाज शरीफ साहब का नाम नहीं इसमें आया। नहीं, शहबाज शरीफ साहब का नाम डायरेक्टली बिल्कुल नहीं है, उनके बच्चों का भी नहीं है। उनका जो है तमीना दुरानी साहब की शायद साहबजादी का नाम है, सो डायरेक्टली उनका नहीं लिंक बनता। दूसरा शायद उनके इलियास साहब जो उनके कज़न भी हैं और शायद ब्रदर इन लॉ हैं, सो उनका इनडायरेक्टली नाम है। शहबाज शरीफ साहब का इसमें नाम नहीं है और मेरी थ्योरी है उसमें कि वो क्यों नहीं है। बिल्कुल हम जानना चाहेंगे। वो मेरा ख्याल है कि जो
اس سارا جو شواہد سامنے آئے ہیں پیناما لیکس جس کو نام دیا گیا ہے اس سے جو پکچر نمودار ہو رہی ہے, اور ارشد شریف چونکہ بہت زیادہ مجھ سے اس کے متعلق فالو اپ کر رہے تھے تو یہ مجھے کریکٹ کر دیں گے کہاں غلط ہے. موسٹ پرابلی یہ 93-94 میں یہ نیلسن اور یہ نیسکول جو ہے نا کمپنیاں خریدی گئیں اور پراپرٹیز ان کے تھرو خریدی جاتی رہی, اور پھر اس کے بعد میرا خیال رفلی 2004 میں میاں شریف صاحب کا جب انتقال ہو گیا تو اس کے بعد شاید ڈویژن آف پراپرٹی ہوئی, اور موسٹ پرابلی جو پاکستان میں زیادہ سر ایسٹس رہتے تھے وہ میاں شہباز شریف صاحب کے بچوں کے نام آئے, اور جو باہر کے جو ایسٹس تھے وہ میرا خیال ہے میاں نواز شریف صاحب کے نام آئے. اس کی وجہ ایک بنیادی میرا یہ سرکمسٹانشل میں نے اخذ کیا ہے وہ اس لیے کہ یہ ہو نہیں سکتا تھا کہ میاں نواز شریف صاحب جو بڑے بھائی ہیں اور ان کے بڑے بچے جو ہیں ان کی پاکستان میں کوئی ایسی خاص پراپرٹی نہیں ہے, ظاہر ہے ان کو کہیں نہ کہیں تو کوئی حصہ ملا ہوگا. تو اس لیے میاں شہباز شریف صاحب بڑے سیف ہیں کہ بڑی لیجیٹیمیٹ وائٹ ایسٹ سارے ان کے پاس یہاں پہ آ گئے. تو یہ کنٹروورسی اس زمانے میں یہ نہیں تھا کسی کو اندازہ کہ یہ اوپن ہو جائے گی. اوپن کیسے ہوئی کہ 2007 میں انہوں نے انگیج کیا موسیک فونسیکا کمپنی جو کہ اس وقت یہ پاناما لیکس کے نام سے ہوئی ہے. یہ دنیا کی چوتھی بڑی کمپنی تھی جس کے ذریعے انہوں نے بعد میں جو بائنگ اینڈ سیلنگ جو خرید و فروخت کی اس کے ذریعے کی. تو وہ 2014 تک کے سارے ڈاکیومنٹس موجود ہیں, اور موسٹ پرابلی میں سمجھوں گا میرا خیال ہے کہ نون لیگ کو بڑا محتاط ہو کے اپنے جواب دینے چاہیے کیونکہ ابھی there is a lot more to come. ابھی یہ ڈاکیومنٹس ہیں یہ ہم نے ان کی ویب سائٹ سے لیے ہیں اور یہ ابھی 2% بھی نہیں آئی ہیں. یاد رہے کہ دنیا کی تاریخ میں 2.6 ٹیرا بائٹس کا ڈیٹا ہے. اس سے پہلے جو سنوڈن کا یا وکی لیکس تھی وہ 2-3-4 گیگا بائٹس تھے. یہ اس سے ہزاروں گنا زیادہ ہے اور ابھی اس کے نمک کے برابر اس میں سے ایک ڈیٹا آیا ہے. تو پتہ نہیں جو 8 سال کے ان کے تمام کاغذات ہیں وہ لیکس ہو چکے ہوئے ہیں. سو اس میں پتہ نہیں کس نے کیا کیا کچھ لیا ہوگا, کس کس کے سگنیچرز آئیں گے. سو آئی تھنک دے شوڈ ہولڈ دیئر فورٹ. وہ اس لیے بھی, اور ہم سارے, میں آخری ایک بات کر دوں کہ ہم سارے یہ سوچ رہے تھے ارشد صاحب بھی اور سارا پاکستان کہ حسین نواز جو کہ اتنا عرصہ غائب رہے لائم لائٹ میں وہ کبھی نہیں آئے تھے, اینڈ سڈنلی ہم انہیں دیکھتے تھے کہ کئی دفعہ امپورٹنٹ میٹنگز میں بیک گراؤنڈ میں کئی دفعہ بیٹھے, بس اتنی کنٹروورسی ہوتی تھی. سڈنلی انہوں نے ایک انٹرویو دے دیا اور انٹرویو وہ ادھر ادھر کی باتیں کرتے ہوئے ایک دم سے یہ جو ایکسپلینیشنیں آنی شروع ہو گئی. یعنی کہ عامر متین صاحب آپ کا کہنے کا مطلب ہے کہ پراپر پلاننگ کے تھرو یہ سب کام ہوا. وہ پلاننگ وہ انٹرویو اب جتنے سادہ لگ رہے تھے میرے خیال اتنے سادہ تھے نہیں, اور ہم ان کی سادگی کو سلام پیش کرتے ہیں. عامر متین صاحب ایک اور چیز بھی ہوئی ہے کیونکہ جیسے انٹرو میں انہوں نے کہا میاں نواز شریف صاحب کے تو 4 بچے ہیں, 3 کے تو نام آ گئے, چوتھے بیٹی کا نام کیوں نہیں آیا؟ اب اخذ ہی کر سکتے ہیں, مگر وہ جو صاحبزادی ہیں آسما نواز شریف وہ بہو ہیں اسحاق ڈار صاحب کی. سو آئی ڈونٹ نو, آپ جو بھی یہ رؤف کلاسا صاحب کا دبئی کے اس کے اوپر جو ہے نا زیادہ دماغ درخیز ہے, یہ زیادہ ایکسپلینیشن یہ دے دیں گے کہ ان کائنڈ ان کو کیا وہاں پہ دیا گیا یا نہیں دیا گیا جو ہے. مگر میں تھوڑا سا ایکسپلین کر دوں کہ یہ حسین نواز شریف کا بڑا ویل سکرپٹڈ ویل پلانڈ انٹرویو خاص لوگوں کو دیا گیا. مگر دیا کیوں گیا کہ اس زمانے میں انڈین ایکسپریس کی سٹوری سے کلیئر ہو جاتا ہے کہ موسٹ پرابلی کیونکہ وہ پارٹنر تھے ان کے پاس یہ ساری انفارمیشن آ گئی تھی, انہوں نے سوال بھیجے ان کو کہ یہ بتا دیں, اور وہ سلیکٹڈ سوال تھے. اس کے اندر یہ جو ایک کمپنی کے متعلق جو حسین نواز صاحب نے کہا کہ میری بڑی بہن اس کی وہ ایک پلاننگ کے تحت تھا, وہ اس وقت کیونکہ ایک ڈاکیومنٹ گیا تھا وہ سمجھے کہ ان کے پاس کم ڈاکیومنٹس ہیں, ان کو نہیں تھا پتا جو یہ ارشد شریف صاحب 3 ڈاکیومنٹس دکھا رہے ہیں اور شاید 30 اور ہوں. ابھی یہ 5 کمپنیاں آئی ہیں, یاد رہے انہوں نے 1-2 کا ذکر کیا تھا صرف, زیادہ کا نہیں تھا. یہ جو ہینگڈن اور کومر جو ہے نا یہ ابھی اور آئی ہیں, ابھی اور شاید آئیں. تو وہ موسٹ پرابلی انہوں نے کہا کہ یہ پبلک ہونے والی ہے تو اس لیے وہ انفارمیشن وہ انٹرویوز اب سمجھ آتے کہ دیے گئے تھے. مگر مجھے لگتا ہے کہ 2014 تک اس کمپنی کے ساتھ رہا, اس کے بعد سے کوئی نہیں پتا کہ بعد میں منی ٹریل کدھر گئی کیونکہ اس کی ڈاکیومنٹیشن نہیں. لیکن وہی بات ہے عامر متین صاحب کی صورتحال ویسے باقی کلاسا صاحب سے میں کہوں گا وہ بیچ میں جو دبئی والی ہے کہ وہ 3 بچوں کے نام آ رہے ہیں, چوتھی صاحبزادی کا جو نہیں آ رہا. ہم کلاسا صاحب سے یہ جانیں گے, بالکل جانیں گے. وہی بات ہے کہ نون لیگ کو اب بڑا محتاط رویہ اختیار کرنا پڑے گا, اور تازہ خبریں یہی کہ حسین نواز کی جانب سے بھی تمام نون لیگی رہنماؤں کو بیان بازی سے روک دیا گیا. کلاسا صاحب
یہ جو بات اٹھی ہے کہ 3 بچے ہیں اور چوتھے بچے کے حوالے سے کوئی یہ کمپنی کا نام سامنے نہیں آیا، ان کا ذکر نہیں کیا گیا، یقیناً اس پر آپ کی گہری نظر ہے، اس سے متعلق آپ سے ضرور جانیں گے۔ ایک چھوٹی سی بریک کے بعد آپ لوگ بھی ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کہیں گے۔ کچھ بات ہو رہی تھی کہ وزیراعظم پاکستان کے 4 بچے ہیں، مگر آف شور کمپنیز کے مالک کون ہیں؟ پاناما لیکس کے اندر صرف 3 کا ذکر آیا، چوتھے کا نام کیوں نہیں آیا؟ تو رف کلاسا صاحب آپ کا تجزیہ حاصل کریں گے کہ چوتھی بیٹی کا نام کیوں نہیں آیا؟ میں اس کا جواب دیتا ہوں۔ اس سے پہلے جو بھی بات آپ ارشد شریف صاحب اور عامر متین صاحب کر رہے تھے کہ پہلے سے پری ایمپٹ کیا گیا اور حسن نواز نے اپنی مرضی کے کچھ جو اینکر تھے، جرنلسٹ تھے، ان کو بلا کے انٹرویوز دیے، تو لہٰذا انہوں نے کوشش کی کہ ڈیمیج کنٹرول کیا جائے۔ تو مجھے ہاؤس آف کارڈز کا ایک اس کا نیا سیزن آیا ہے، اس کا سیزن 4، تو اس میں جو انہوں نے کریکٹر دکھایا ہے اس کا یو ایس اے کے پریزیڈنٹ کا، اس پہ ایک بہت بڑا اسکینڈل آنے والا ہے۔ تو جو ہی کوئی جرنلسٹ جو اسکینڈل پہ کام کر رہا ہوتا ہے وہ ان کو یہ وائٹ ہاؤس کو سوالات بھیجتا ہے کہ آپ ان کے جوابات ہمیں دیں، اس کو پوری ٹیم بیٹھ کے سوچتی ہے کہ اب اس سے یہ خبر کو کیسے رکوایا جائے، بہت بڑا ڈیمیج کرے گی پریزیڈنسی کو اور یہ وائٹ ہاؤس کو۔ تو کسی سمجھدار نے ان کو مشورہ دیا، جو انہوں نے کہا کہ بہتر ہوگا کہ ہم اس اسکینڈل کو خود ہی لیک کر دیتے ہیں، اپنی مرضی سے اپنی ٹوسٹنگ کر کے اپنے ہی ریزلٹ لیں گے اور بہت کنٹرولڈ قسم کا ہم اس کو لیک کریں گے۔ تو لہٰذا وہ جو اخبار میں چھپنے سے پہلے کسی اور جگہ چھپ جائے گا، وہ آ جائے گا، وہ بہتر رہے گا۔ تو وہی کچھ ہوتا ہے کہ جو اسکینڈل اس کے خلاف پریزیڈنٹ کے خلاف آنا ہوتا ہے، اس سے پہلے ہی وہ اس کو پریمپٹ کرتے ہیں، اس کو پہلے ہی ریلیز کرتے ہیں، تو وہ ڈیمیج نہیں ہوتا جس کی توقع کی جاتی ہے کہ شاید اس کا نقصان ہوگا۔ لہذا یہ بات یہاں پہ بھی اپلائی کرتی ہے، جو ابھی بات ہمارے دوست کر رہے تھے کہ انہوں نے پہلے سے خود یہ اس کو جج کر لیا تھا۔ جب ان کو سوالات بھیجے گئے تھے کہ اپنا موقف دیں، اپنا بتائیں، تو میرا خیال انہیں سمجھ آ گئی تھی کہ آپ ٹی وی چینلز پہ جانا شروع کر دیں، وضاحتیں دینا شروع کر دیں، کیونکہ یہ اس میں آپ کہہ سکتے آؤٹ آف بلو انہوں نے اپنے انٹرویوز دیے ہیں، کوئی اسکینڈل نہیں آ رہے تھے، کوئی سٹوری نہیں آتی، اس میں کوئی پروگرام نہیں ہو رہا تھا۔ لہٰذا لگتا ہے کہ حسن نواز جو ہیں یا ان کے پیچھے جو بھی لوگ بیٹھے تھے، ان کے میڈیا گرو ہیں، جو وزٹ ہیں، تو انہوں نے ان کو مشورہ دیا تھا کہ آپ اس پہ آپ دیکھنا یہ کتنا ڈیمیج کنٹرول ہو سکتا ہے، نہیں ہو سکتا، یہ تو علیحدہ چیز ہے۔ اب میں آتا ہوں جو آپ کا سوال ہے اس کی آسما کی طرف، جو ان کی صاحبزادی ہیں، وہ ڈار صاحب کی بہو ہیں، جو علی ہیں، وہ ڈار صاحب کے یہ صاحبزادے ہیں، جن کو کبھی اسحاق ڈار صاحب نے آپ کو یاد ہوگا 41 کروڑ روپے کا قرض حسنہ بھی دیا تھا۔ تو ڈار صاحب کو اللہ نے خود بھی بہت کچھ دیا ہوا ہے۔ علی ڈار سب سے زیادہ وہ دبئی کے امیر ترین وہ میرا خیال ہے جو پاکستانی ان میں ان کا شمار ہوتا ہے۔ تو ڈار صاحب نے شاید ان سے ریکویسٹ کی ہوگی کہ آپ جو ان کا شیئر ہے تو وہ مجھے نہ دے۔ ڈار صاحب کیونکہ اسلامی ذہن بھی رکھتے ہیں، وہ 5 وقت کے نمازی بھی ہیں، وہ تسبیح درود بھی بڑی باقاعدگی سے کرتے ہیں، لہٰذا ممکن ہے انہوں نے شرعی طور پر کہا ہو کہ بس آپ یہ جائیداد جو ہے یہ میرے بیٹے کو نہیں چاہیے، آپ اپنے پاس اس کو رکھ لیجیے۔ ممکن ہے، یہ ممکنات میں سے ہے مجھے جو لگتا ہے۔ لیکن جو بات عامر متین کہہ رہے ہیں وہ بڑی اہم بات ہے کہ ابھی سے یہ ہاؤس آف شریف کو اتنے بڑے بڑے دعوے نہیں کرنے چاہیے، ابھی سے انہیں رپورٹ نہیں کرنے چاہیے، کیونکہ میں بھی پڑھ رہا تھا کہ 114 یا 140 کے قریب ڈاکومنٹ جو ہیں وہ بھی ریلیز ہوئے ہیں، اور پتہ نہیں اس میں ملین آف ڈاکومنٹس ہیں، پیپرز ہیں، اور ابھی اس میں انکشافات ہونے۔ مجھے ترس جو آ رہا ہے زیادہ ان لوگوں پہ آ رہا ہے جن کے نام ابھی آنے باقی ہیں، کہ ان کی نیندیں ابھی سے حرام ہو گئی ہوں گی۔ ایک تو اچانک بم شیل آیا، جن کے نام آنے تھے وہ تو چلے آ گئے، جو اس کا ڈیمیج کنٹرول ہو رہا ہے، جو اس پہ ڈیبیٹ ہو رہی ہے، تو مجھے جو ترس آ رہا ہے ان لوگوں پہ جن کے نام ابھی جو ہے اس لسٹ میں آنے باقی ہیں، ان کا دیکھنا وہ کیا کرتے ہیں۔ تو یقیناً وہ بھی آنے ابھی باقی ہے اور ہم سب اس کو دیکھیں گے۔ ارشد شریف صاحب، بات جو تھی وہ کچھ آگے نکل گئی۔ آسما نواز شریف کے بارے میں کلاسا صاحب نے بخوبی ہمیں بتایا کہ کیا وجوہات تھی جس کی بنا پر ان کا نام منظر عام پر نہیں آیا۔ چونکہ ہم شہباز شریف صاحب سے متعلق بات کر رہے تھے تو شہباز شریف صاحب کا نام نہیں آیا، انہوں نے جائیدادیں کیوں نہیں بنائے؟ بہت انٹرسٹنگ سوال ہے۔ میرا خیال ہمارے سینئر عامر متین صاحب بیٹھے ہیں جو خاندانی جھگڑے ہیں، یہ اس پہ کافی سٹوریز بھی کرتے رہے ہیں۔ یعنی کہ معاملہ خاندانی جھگڑے کا تھا۔ یہ اس کا یہ ٹائمنگ جو کیونکہ 93-94 کے اندر یہ کمپنیز پہلی دفعہ لی گئیں اور یہ پراپرٹیز خریدی جانی شروع ہوئیں، یہ پیپرز کے مطابق ہے، یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ وکی لیکس نہیں، جو پاناما لیکس ہیں اس کی ویب سائٹ پہ جو پیپرز ہیں یہ اس کے مطابق ہیں۔ تو لہٰذا یہ میرے ڈاکیومنٹس نہیں ہیں، اس لیے پلیز مجھے معاف کیجئے گا اگر میرے سے کوئی کوتاہی ہو گئی
हो, मगर ये 93-94 वाई 93-94 में याद रहे कि मियां नवाज शरीफ साहब की जो पहली हुकूमत थी इस्लामाबाद में वो ये गिर गई थी, और उसके बाद एक ख़ानदान में डिस्प्यूट शुरू हुआ था इत्तेफाक ब्रदर्स में। इनके जो बाकी कज़न्स थे नवाज शरीफ साहब और शहबाज शरीफ साहब के, उन्होंने ये क्लेम किया था, लड़ाई ये थी कि वो ये कहते थे कि जनाब ये इत्तेफाक ब्रदर्स था, फिर एक शरीफ ग्रुप बन गया था, तो वो ये कहते थे कि जनाब हमें शरीफ ग्रुप भी जो ये कॉमन सबकी इन्वेस्टमेंट थी तो उसमें से भी हिस्सा दें, जबकि इनका कहना था कि ये इत्तेफाक ब्रदर्स सेपरेट है और ये शरीफ ब्रदर्स सिर्फ हमारी अपनी कमाई है तो इसमें से हिस्सा नहीं देंगे। तो उस ज़माने में ये एक था। तो शरीफ ब्रदर्स की अगर रहमान मलिक साहब की बात मानी जाए, जो कि उन्होंने FIA की इंक्वायरी करवा के ये सारा करवाया हुआ है, तो उसके मुताबिक अगेन मेरा इल्ज़ाम नहीं है, रहमान मलिक साहब की रिपोर्ट है कि $50 मिलियन उस ज़माने में जो है स्विस बैंकों में भिजवाए गए थे ये प्रॉपर्टीज $50 मिलियन। क्वेश्चन अब दो हैं इंपॉर्टेंट, जो कि अरशद शरीफ साहब से अच्छा कोई जवाब नहीं दे सकता, कि मरियम नवाज शरीफ साहबा जो हैं उनका बिल्कुल अपनी जगह पे पॉइंट ऑफ व्यू के एक कंपनी की हैं, मगर यहाँ पे दो क्वेश्चन हैं। एक ये कि पैसा बाहर कैसे गया, ये सबसे बड़ी टेक्निकलिटी के सऊदी अरेबिया भी ठीक है, आपको दोस्तों ने पैसे दे दिए, लंदन में किसने पैसा दिया, बहरहाल ये प्रॉपर्टियां और ये जो बिजनेस शुरू किए गए, पैसा कोई ट्रेल नहीं है कि पैसा गया कैसे लीगली, ये एक वो प्रूव करना है। दूसरा ये है कि बिल्कुल वो ठीक कहते हैं हुसैन नवाज शरीफ साहब कि उनकी लाइबिलिटी टैक्स करनी नहीं है, वो काफ़ी 92-93 से मुल्क से बाहर चले गए, हसन साहब भी नहीं रहते यहाँ पे, उनको टैक्स यहाँ नहीं देना, और मगर मरियम नवाज शरीफ साहबा वो उनको तो यहाँ पे टैक्स देना है। बिल्कुल। तो अगर तो वो 3 कंपनियां एक की बजाय फर्ज करें उनकी बात मान ली जाए, वो एक कंपनी की ट्रस्टी हैं, वो भी उनको डिक्लेयर करनी चाहिए थी, वो भी बिल्कुल डिक्लेयर नहीं, हालांकि वो कोई कागजात नहीं उन्होंने पेश किए जिसमें लिखा हो कि मैं इसमें सिर्फ ट्रस्टी होंगी, वो डिटेल बिल्कुल नहीं आई किसी कागज में। जो हमारे यहाँ कागज हैं उसके अंदर तो बड़ी बेटी इज द सोल बेनिफिशियरी इन 3 कंपनीज जो हमारे पास पड़े हुए हैं। लास्टली मैं कह दूं, आमिर मतीन सर क्लासेस साहब, मैं लास्ट क्लास सब आपके टेबल फेंक रहा हूँ बॉल आपके पास, वो ये है कि क्योंकि वो सफदर साहब की बेगम साहब है। पूछना चाहता हूँ सर जी क्लासेस साहब आप बताइए। जी आपने अभी कहा कि वो तो 92-93 में वो पाकिस्तान से बाहर चले गए थे तो कारोबार बाहर कर रहे हैं, तो बड़ा सवाल ये पैदा होता है, मान लेते हैं वो पाकिस्तान में बिजनेस नहीं करते, लेकिन पाकिस्तान से बाहर बिजनेस करने के लिए जो ऑफशोर कंपनीज बनाई गई थी वो सरमाया कहाँ से आया था? अगर वो पाकिस्तान से निकाल के लेके गए थे और उसी से उन्होंने शुरू किया था वहां पे अपना कारोबार, तो ऑफ कोर्स उन्होंने अपने टैक्स के जो रिटर्न थे उसमें दिखाया होगा, शरीफ फैमिली ने उस पर टैक्स दिया होगा। लीगल तरीका तो एक ही मुझे समझ में आता है कि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के जरिए आप पैसा बाहर ये ट्रांसफर कर सकते हैं। और ये ध्यान में रखें, अब जिस दौर की बात करें 93-94 की, उस वक्त ये डॉलर के रेगुलेशंस बड़े सख्त थे, किसी की जेब से $20 भी निकल आते थे तो उसको FIA पकड़ के जब उसकी गिरफ्तारी होती थी बकायदा मुकदमा चलता था। उस दौर में अगर डॉलर बाहर गए हैं अर्ली 90s में, तो मेरा ख्याल है शरीफ फैमिली से ये सवाल पूछने में हम सब हक बजाने होंगे कि वो पैसा जो है अगर आपका लीगल था, अगर आपने उसको टैक्स रिटर्न में आपने शो किया था, आपने उससे पैसे कमाए, अगर उसको स्टेट बैंक से लेके गए जरिए से तो फिर ठीक है, फिर मेरा ख्याल किसी को इतराज नहीं होना चाहिए। हसन नवाज कह रहे हैं। और दूसरी बात जो है मैं कि आपको याद होगा जब यहाँ पे ISI और असगर खान केस आया था सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, एक डॉक्यूमेंट पेश हुआ था जिसमें शरीफ फैमिली के 47 से लेके 95-96 तक के जो टैक्स की रिटर्न थे, इनकी पेमेंट थी, वो डॉक्यूमेंट पेश किए गए थे। वो डॉक्यूमेंट बड़े इंटरेस्टिंग है, वो पढ़ने वाले हैं उसमें तो। और आज का एतजाज हसन साहब भी वही बात कहते रहते हैं, अगर आप सुनते हो जनाब के इसमें तो कुछ भी नहीं हुआ, ये तो उसमें हजारों रुपए में ये टैक्स पे कर रहे थे। सवाल अब मेरा ये है कि 95-96 में अगर कुछ हजार या चंद लाख रुपए ये टैक्स अदा दे रहे थे, तो फिर कहाँ से ये $मिलियंस आपके पास आ गए? आप उनको बैरून मुल्क भी ले गए, स्टेट बैंक का ट्रेल भी कहीं नहीं मिल रहा, तो ये पैसा हुंडी के जरिए किया है या जो नैब का एक स्कैंडल आया था मनी लॉन्ड्रिंग का जो साहबदार साहब का बयान है फिर वो सच्चा साबित होता है? तो ये कुछ सवालात है मेरा कल जिनकी तरफ हुसैन नवाज ये क्लासेस सब सवालात तो बड़े उठेंगे। अरशद शरीफ साहब मैं आपसे जानना चाहूंगी मैं लास्ट अरशद शरीफ साहब के पर भी अगर आपकी इजाजत से अभी हमें ब्रेक पर जाना होगा। अरशद शरीफ साहब एक लास्ट ये है कि मरियम नवाज शरीफ साहबा क्योंकि स्पाउस हैं सफदर की जो कि MN है, उनको क्या डिक्लेयर करने की जरूरत नहीं थी? एक ब्रेक के बाद आपसे ये पूछेंगे। बिल्कुल एक छोटी सी ब्रेक लेंगे, हमारे साथ रहिए।
प्रोग्राम में एक बार फिर से आपको खुशामदीद कहेंगे। एक तो वो सवाल अरशद साहब जो कि आमिर मतीन साहब ने आपके लिए छोड़ा, दूसरा ये सवाल कि अगर सारी गेम सिर्फ टैक्स की है तो टैक्स बचाने के बड़े कानूनी तरीके हैं, तो उनको क्यों नहीं इस्तेमाल किया जाता? बिल्कुल, आपका दूसरा सवाल ज़्यादा आसान है, मेरे ख्याल में दूसरा सवाल आपका पहले डील कर लूँ। ये भी एक तरीका है, कानूनी तरीका है टैक्स अवॉइडेंस का। ऑफशोर कंपनीज आप बनाते ही इसीलिए हैं कि आपने टैक्स अवॉइड करना है। जो रऊफ क्लासा साहब जिस केस की बात कर रहे हैं उसमें सारी टैक्स डिटेल्स मौजूद हैं। शरीफ ख़ानदान ने क्या क्या टैक्सेस अदा किए, क्या वो कॉरस्पॉन्ड कर रहे हैं जो अब इन्होंने प्रॉपर्टीज़ बनाई हैं, जो ये ऑफशोर कंपनीज में अमाउंट्स निकल रहे हैं जिससे लंदन में मज़ीद प्रॉपर्टीज़ खरीदेंगी। और प्रॉपर्टीज़ खरीदने का ये सिलसिला 2015 तक जारी रहा है। नीलसन एंटरप्राइजेस का जो पहला डॉक्यूमेंट आता है आमिर मतीन साहब, वो 1993 से शुरू होता है ट्रेल, और अभी 2015 तक हसन नवाज साहब शायद लेजिटिमेट बिजनेस कर रहे हो। लेकिन इतनी सारी जब कंपनीज आपकी बनती हैं, मैं एक चार्टर्ड अकाउंटेंट से बात कर रहा था, इस पर हम मजीद काम भी करेंगे बैठ के, कि एक कंपनी आप बनाते हैं, उसके बाद आप लाइबिलिटी दूसरी में क्रिएट करते हैं, उसके एक्सपेंसेस दिखाते हैं, और फिर ये कुंबर ग्रुप से आपको कहीं से पैसे आ जाते हैं। दुबई में भी कंपनीज है माशाल्लाह हसन नवाज साहब की, उससे भी पैसा वो लंदन जाता है। वो उस कंपनी का अभी तक नाम नहीं आया, वो इंशाल्लाह डॉक्यूमेंट्स उस हवाले से भी आ रहे हैं कि वो कंपनीज भी आपकी लंदन में प्रॉपर्टीज में पैसा दे रही है। तो ये मनी ट्रेल जो है, जो आपने सऊदी वाली लिया, आपने एक आर्गुमेंट देने की कोशिश की, वहां तो आपकी ये चल रही हैं सारी मिल्स चल रही हैं, तो ये एक्सप्लेन तो कर देंगे पैसा गया कहां से। इतना सादा सा सवाल है, ये डिस्क्रिपेंसी नहीं, ये सारा रौला खत्म हो जाएगा। लेकिन अगर आपके पास छुपाने को बहुत कुछ है तो फिर आज पूरा दिन जो आप एक्सरसाइज करते रहे, इवेंचुअली हुसैन नवाज को आके कहना पड़ा कि ना पार्टी के लोग इस पे बयान ना दें। और हुसैन नवाज साहब अब कह रहे हैं जी मेरी तो सिर्फ एक कंपनी है, दो कंपनीज के डॉक्यूमेंट तो हमारे सामने पड़े, हैंग ऑन के और कुंबर में, जहां पे उनके साइन है। मेरा ख्याल ये बड़ी अक्लमंदी की बात की है उन्होंने पार्टी लीडर्स को अगर मना कर दिया है। जिस तरह हम पहले कह रहे थे कि अभी ये हाथी की एक पूंछ जो है वो बाहर आई है, तो पहले हाथी देख लें उसके बाद अपनी बयानबाजी करें। अभी इन्होंने हाथी देखा नहीं है। सही क्लासा साहब, एक सवाल आपसे ये करना चाहूंगी, अगर ऑफशोर कंपनी आप बना लेते हैं तो टैक्स से बात आगे निकलती है, या फिर इसका एक तरीका यह भी होता है कि काले धन को सफेद किया जाए? जी क्लासा साहब, आप मुझे सुन सकते हैं? क्लासा साहब से हमारा राब्ता जरा मुनक़ता हो चुका है। अरशद शरीफ साहब, आपसे ये क्वेश्चन करूंगी कि क्या मामला सिर्फ टैक्स तक रहता है या काला धन सफेद करने की बात होती है? जो बेसिकली जो कॉन्सेप्ट है ऑफशोर कंपनी का, वो बनाई इसीलिए जाती है। अदरवाइज आप लेजिटिमेट बिजनेस जब कर रहे होते हैं तो आपको ऑफशोर कंपनी बनाने की जरूरत नहीं पड़ती। जब आप डिक्लेयर करते हैं, सारी चीजें करते हैं, फिर आपको एक टैक्स हेवंस में नहीं जाना पड़ता, ब्रिटिश वर्जिन आइलैंड में नहीं जाना पड़ता, आपको इस तरह की और जगहों पे आपको जाके लॉयर्स की और बाकियों की खिदमात हासिल करके ऑफशोर कंपनीज बना के, कि ना सामने डायरेक्टर कोई और नजर आ रहे हो और पीछे बेनिफिशियल ओनर उसका कोई और है, फिर आप ये वाले काम नहीं करते। लेजिटिमेट बिजनेस होता है, जैसे डिक्लेरेशन ऑफ एसेट्स है। शहबाज शरीफ साहब ने भी सारी चीजें डिक्लेयर की हुई हैं, हमजा शहबाज साहब ने डिक्लेयर की हुई हैं, उनके नाम तो इनमें नहीं आ रहे। इन कंपनीज में नाम किसके आ रहे हैं? मरियम नवाज शरीफ साहिबा का 3 कंपनीज में नाम आ रहा है, हुसैन नवाज साहब का 2 कंपनीज में आ रहा है, हसन नवाज साहब की लंदन में माशाल्लाह 7-8 कंपनीज हैं, दुबई में हसन नवाज शरीफ साहब की कौन सी कंपनी है उसका नाम नहीं आया, और दुबई से भी पैसे वहां पे जा रहे हैं। तो ये पूरा जो घन चक्कर है ये फैला हुआ है। पाकिस्तान, मिडिल ईस्ट, यूरोप और कुछ ऐसी प्रॉपर्टीज हैं जो डेनमार्क में हैं, यूरोप में हैं, वो शायद जब ये डॉक्यूमेंट ट्रेल निकले तो शायद उसमें शहबाज शरीफ साहब और हमजा शहबाज शरीफ साहब का बिल्कुल। नाम। अच्छा आमिर मतीन साहब, दुनिया भर में जिन जिन लोगों के नाम आए हैं, जिन जिन हुक्मरानों के मंजर यहाँ पर नाम आए हैं, वहां पर बड़ा सख्त रद्द-ए-अमल देखने में आ रहा है। सवाल यह है कि अब पाकिस्तान में ये चीजें मंजर आम पर आ गई हैं, बहुत सारे नाम बहुत सारे लोगों के आए हैं। हम सिर्फ शरीफ खानदान को जिक्र नहीं उसका कर सकते, बहुत सारे और भी नाम हैं जो सामने आ चुके हैं, उन पर इल्जामात है कि ऑफशोर कंपनीज के वो भी मालिक हैं। तो पाकिस्तान का कौन सा इदारा जो मुतहरक होगा, कौन सा कदम उठाया जाएगा? मैं समझता हूं कि नून लीग वाले बड़े सादा होंगे अगर वो ये समझ रहे हैं कि ये 2-4 बयानबाजी से ये मामले को कर लेंगे। दिस हैज चेंज द वर्ल्ड एज वी न्यू इट। ये 9/11 के बाद जिस तरह कहते हैं ना दुनिया 2 किस्म की होगी, प्री एंड पोस्ट, इसके बाद पूरी दुनिया बदल जाएगी, दुनिया भर के कवानीन बदलेंगे। इसके अंदर याद रहे कि डेविड कैमरॉन के वालिद साहब हैं, इसके अंदर कुछ 6-7 सदूर हैं, प्यूटिन साहब हैं, पता नहीं कौन कौन है। सो इसके बाद पूरी मनी लॉन्ड्रिंग और ये तरीकाकार जो ये चल रहा था, इसके अंदर अब देखें ना अमाउंट ऑफ मनी 300 शेल कंपनीज हैं, ट्रिलियंस ऑफ डॉलर्स का, तो ये सारा कुछ तब्दील हो जाएगा और ये बड़ा कुछ आएगा। उसके बाद ये दे, मेरी एक संजीदा सजेशन है कि हम भी अच्छा नहीं लगता ये काइट फ्लाइंग करवाएं और वो दानियाल बेचारे और परवेज शीर साहब को भी मुसीबत पड़ी होती है। इसका आसान तरीका ये है कि एक पार्लियामेंट्री जो है कोई कमेटी बना लें
یا جوڈیشل کمیٹی بنا لیں, جس طرح دنیا بھر میں ہوتا ہے, امریکہ میں ہوتا ہے کہ آپ کوئی طارق کھوسر صاحب, کوئی سڈل صاحب جیسے کوئی ایک آدھے انویسٹیگیٹر رکھ لیں آگے, اور اس کے بعد ہم بھی اپنی سائڈ لے آئیں, وہ بھی لے آئیں, وہ بھی لے آئیں, جو اس نے آنا ہے وہاں پہ بیٹھ کے فیصلہ ہوگا. جس طرح ارشد شریف کہہ رہے تھے کہ ٹریلز کہیں چلتی ہے کہیں رک جاتی ہے, اس میں جب لوگ کائٹ فلائنگ کریں گے تو جتنا وہ چھپا رہے ہیں اتنا ہم بھی کئی دفعہ ٹینڈنسی ہوتی ہے بڑھا کے بتانے کی. سو لیٹس جسٹ ڈیسائیڈ اٹ ونس فار آل کہ سارے کٹھے بیٹھ جائیں, کیونکہ یہ جن ہے یہ بوتل سے باہر آ گیا ہے. اٹ ول ناٹ گو بیک جسٹ لائک دیٹ. سو اس جن کو کوئی اسپیس دے دیں کہ اس جن کا پتہ چل جائے کتنا جن چھوٹا ہے یا بڑا ہے. اس کے علاوہ کوئی اور حل نہیں ہے, ورنہ یہ پاکستانی پالیٹکس کے لیے بھی اچھا نہیں ہے, پاکستان کے لیے اچھا بھی نہیں ہے, اور میں سمجھتا ہوں شریف فیملی کے لیے بھی بالکل اچھا نہیں ہے. ٹھیک ہے عامر متین صاحب, آپ کا کمنٹ ہم نے لے لیا ہے. ارشد شریف صاحب آپ سے کیا جاننا چاہیں گے, جس طرح سے عامر متین صاحب نے کمیٹیوں سے متعلق بات کی ہے, دنیا بھر میں کمیٹیاں ہم دیکھتے ہیں بنتی ہیں کسی بھی معاملات پر تو اس کے بعد ریزلٹس بھی منظر عام پر آتے ہیں, لیکن پاکستان وہ ملک ہے جہاں پر صرف کمیٹیاں بنتی ہیں اور صرف بنتی ہی ہیں, یہاں پر کوئی ریزلٹ منظر عام پر نہیں آتا, کوئی بھی فردر کسی قسم کی کوئی ایکٹیویٹی سامنے نہیں آتی. جی آپ نے جو بات کی ہے شاید کروڑوں پاکستانی یہی ان کے ذہن میں بھی یہی سوال ہے کہ جناب اتنی انکوائری کمیٹیز بنی, اتنے کمیشن بنے, یہ کمیشن اور کمیٹیز اس وقت بنائی جاتی ہیں جب آپ نے معاملے کو ٹھنڈا کرنا ہو. اس میں بیٹھے کون ہوں گے؟ اگر پارلیمنٹ کی کمیٹی عامر متین صاحب بات کر رہے ہیں تو اس میں یقیناً اپوزیشن لیڈر بیٹھے ہوں گے. اپوزیشن لیڈر کون ہے؟ خورشید شاہ صاحب کس کی بات سنتے ہیں؟ وہ سنتے ہیں سابق صدر آصف زرداری صاحب کی. سابق صدر آصف, ایسی کمیٹی تو نہیں بنے گی نا. یاد رہے ارشد کہ مودی نے انڈیا میں آج یہ کمیٹی بنا دیا, انہوں نے کہا جناب یہ اس کو ہم انویسٹیگیٹ کریں گے, ان کے بھی بڑی پارٹی کے شاید لوگ ہوں گے, تو ظاہر ہے یہ جو کمیٹی بنے گی اس میں شاید مودی صاحب کا اپنا نام نہیں ہوگا. آپ ایک توقع کریں کہ حکمران جماعت کا حکمران خاندان اور وزیر اعظم نواز شریف اپنے خاندان کے خلاف, اپنے بچوں کے خلاف انکوائری آرڈر کریں. عامر متین صاحب یہ کیا بات کر رہے ہیں؟ اس طرح کی نہیں, میں یہ کہہ رہا ہوں جس طرح عمران خان صاحب کی طرف سے آلریڈی یہ آ گئی ہے. آئی ایم شیور اس کے عمران خان صاحب بھی صرف ٹویٹر پہ ٹویٹس ڈال دیتے ہیں, پریس کانفرنسز کر دیتے ہیں, جو کرنے والے کام ہوتے ہیں کہ کوئی ریفرنس بنا کے نیب میں فائل کریں, یا خواجہ آصف صاحب جیسے سپریم کورٹ میں چیزیں لے کے گئے تھے اس طرح کا اپنا کوئی پارٹی ورکر کرے. میرے خیال یہ بھی سارے آپس میں ایک طرح سے ملے ہوئے ہیں کمیٹیز میں بیٹھ کے. پی آئی اے کی اس کی پرائیویٹائزیشن بہت پیاری مثال ہے, جس میں ایک بھائی بیٹھ کے پرائیویٹائزیشن کر رہے, دوسرا سٹاک ایکسچینج میں بیٹھا ہے. ان کے جب لونز ری پیمنٹ ہو رہی تھی اس وقت منیر کمال صاحب نیشنل بینک کے چیئرمین بیٹھے تھے, اب وہ سٹاک مارکیٹ کے بیٹھ گئے. تو یہ بھی سب گورکھ دھندا جو ہے نا یہاں پہ اسی طرح چل رہا ہے. ان کی پارٹی کے بھی یہاں اس کے اندر سے بندے نکل آئیں گے. میں ضرور ہنس رہا تھا کہ شوگر لینڈ کی کہانی میرا خیال عمران خان صاحب نے آپ جتنی کم از کم سٹڈی نہیں کی ہوئی تھی, وہ کہی جا رہے تھے کہ پاناما کے اندر یہ سارے پکڑے گئے ہیں. وہ پاناما صرف نہیں ہے, اس کا نام پاناما لیک ضرور بن گیا. شوگر لینڈ میں نظر رکھیے گا عامر صاحب, شوگر لینڈ بھی آ رہی ہے, اور آئلینڈز بھی ہیں اور کافی اور جگہ سے بھی ہے. اٹ واز ناٹ جسٹ اباؤٹ پاناما. سو میں لگا ان کی باتوں سے خان صاحب کی جو آپ بات کر رہے ہیں وہ شوگر لینڈ سے انہیں تھوڑا پریشان ہونا چاہیے کہ اس میں کتنے بلین ڈالر اور کس جماعت سے اور کس کس کے نام آتے ہیں. وہی بات ہے نا کہ ہاتھی کی ابھی صرف دم نکلی ہے, ہاتھی کو دیکھنا باقی ہے. تو عامر متین صاحب ساری چیزیں منظر عام پر آ رہی ہیں. جب بھی کوئی نازک موڑ آتا ہے, اگر خاص طور پر ہم نواز حکومت کی بات یا نواز لیگ کی بات کرتے ہیں, تو اس میں چودھری صاحب کے پریزنس کو سب سے زیادہ مس کیا جاتا ہے, ان کو دیکھا جاتا ہے, توقع کی جاتی ہے کہ وہ آئیں گے, کوئی بات کریں گے. لیکن اس ساری صورتحال میں بہت سارے بڑے بڑے رہنماؤں کے ہم نے موقف دیکھ لیے, ان کی جانب سے پریس کانفرنس کی گئی, لیکن چودھری صاحب ابھی تک منظر عام پر نہیں آئے. چودھری نثار کی بات جی بالکل بھئی, یہ ان کے لیے بہت بڑا میرا خیال ٹیسٹ بھی ہے, چیلنج بھی ہے. چودھری نثار کی ہم بڑی تنقید کرتے ہیں, مگر اچھی بات یہ ہے کہ 30-31 سال کو ان کی پالیٹکس کو ہو گیا ہے, and he is the only parliamentarian who is winning since 1985 سے آج تک وہ ہر پارلیمنٹ کے سرے. ان پہ کوئی الزام کرپشن کا نہیں ہے, یہ ان کی بہت بڑی بات ہے. and there are very few people about whom you can say this. بالکل. مگر ان پہ یہ امتحان یہ آ گیا اب کہ وہ ہر چیز پہ چھوٹی چھوٹی بات پہ وہ بڑی بڑی انکوائریاں کروا لیتے ہیں. ایم کیو ایم کی جناب یہ آگئی ہو گئی, پیپلز پارٹی کی ہو گئی. تو یہ اتنا بڑا ثبوت جو کہ پوری دنیا میں سارے اخبارات میں انٹرنیشنل میں چھپا ہے, یہ صرف ایک نیو یارک ٹائمز میں ڈیکن والش کی ایک سٹوری نہیں ہے, یہ دنیا کے تمام بڑے اخبارات میں پاکستانی پرائم منسٹر کا نام بنا ہے. سو ان کو اب ذرا بالکل عامر متین صاحب, دنیا کے تمام بڑے اخبارات میں یہ خبر شائع ہو چکی ہے, پاکستان بھی اس میں سر فہرست ہے, اور اس تمام تر صورتحال پر فالو اپ کر رہے تھے لاسٹ 15 ڈیز سے. اور ارشد شریف صاحب آپ ہمارے ساتھ موجود تھے اسٹوڈیوز میں, آپ کی آمد کا بہت شکریہ. اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ اونٹ کس اور بیٹھتا ہے, یہ معاملہ کس جانب بڑھتا ہے. اس کے ساتھ ہی پروگرام اپنے اختتام کو پہنچتا ہے. اپنا بہت سا خیال رکھیے, خدا حافظ.